बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हकीम नूर अहमद हर्बल HD TV की जानिब से आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक तुरंत वक्त पहुँच सके। नाज़रीन, आज का हमारा मौजूद है सिर्फ और सिर्फ मर्द हज़रात के लिए, क्योंकि बाकी जो अद्वियात होती हैं बाज़ औक़ात ख़वातीन की होती हैं, बाज़ औक़ात मर्दों की। आज का हमारा मौजूद है मर्दों के लिए मर्दाना कमज़ोरी। इनमें जो तशरीह के मुताबिक मैं आपको समझाना चाहता हूँ, जल्दी फारुग हो जाना, सूरत अंजाल, एहतलाम जरियान और नफ्स के साइज में छोटापन, ये तमाम मामलात मर्दाना कमज़ोरी में आते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ जो हमारी प्रोडक्ट है उसकी मैं आपको तस्वीर दिखा दूँ। ये देखिएगा, गोल्डन मैक्स पावर के नाम से है और साथ ये गोल्डन पावर किला है। ये एक मुकम्मल कोर्स है, 40 से 45 दिन का कोर्स है जो कि पाकिस्तान के लोगों के लिए, अगर बैरूनी ममालिक के हैं तो उनके लिए 60 दिन का कोर्स है, क्योंकि बाहर की आबोहवा पाकिस्तान से थोड़ी सी डिफरेंस है, इसलिए बाहर का कोर्स 15 से 20 दिन का ज़्यादा होता है। ये जो नौजवान तबका या बाद बात उधेड़े उम्र के 40-45 साल के लोग जो कि टाइमिंग की कमी की शिकायत करते हैं, बाद नौजवान जो कि मुश्तरी करके या मर्द का मर्द के साथ फेल करना, इन वजूहात की बिना से नफ्स का साइज का कम हो जाना या टाइमिंग में कमी आ जाना या सख्ती में कमी आ जाना, इन तमाम वजूहात को मद्देनजर रखते हुए ये प्रोडक्ट जो हमने आपके सामने रखी है ये इंतहाई मुफीद और मुजर्रब है। ये हमारा ख़ानदानी नुस्खा है, एक ही दफ़ा आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, दोबारा आपको ज़रूरत नहीं होगी। ये 3 से 4 दिन में आपको पाकिस्तान में मिल जाएगा और बाहर के ममालिक में 10 से 12 दिन में मिल जाएगा। इसके इस्तेमाल करने के आपको फ़वाइद ये मिलेंगे, एक तो आपकी मनी पैदा भी होगी, गाड़ी भी होगी और मुकम्मल आपको नशोनुमा और मुकम्मल फिटनेस मिलेगी। जो लोग साइज़ की कमी का शिकवा करते हैं उनके लिए हमारा ऑयल है, ये देखिएगा। जिन लोगों का शायद 3 से 3.5 इंच है वो लोग इंतहा दर्जे शर्म की वजह से ना तो किसी दोस्तों को बता सकते हैं ना अपने घर वालों को बता सकते हैं, बस अंदर ही अंदर अपने आप पहुँचते रहते हैं। उनको लिए ये पैगाम मुसरत है कि ये आपका नफ्स कम से कम 6 से 6.5 इंच तक इसकी बदौलत मिलेगा, जो कि एक आम शख्स के लिए बहुत ज़बरदस्त नेमत से कम नहीं। 6-6.5 इंच नफ्स का हो जाना एक नेमत से कम नहीं है। तो अल्लाह के फजल से, अल्लाह ताला के फजल से ये मुझे उम्मीद है कि ये आयल आपको मुकम्मल सपोर्ट करेगा। ये इसका तरीक़ाकार मैं आपको बताना चाहता हूँ। सुबह शाम ये गोल्डन मैक्स इस्तेमाल करना, रात के वक्त ये आपने आयल इस्तेमाल करना, और ये तरीक़ाकार मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये देखिए जो मेडिसिन है इसकी कंडीशन में आपको बता दूँ। जो लोग अगर खुद बनाना चाहें तो मैं उनको नुस्खा भी बता देता हूँ, वो बना भी सकते हैं। इसकी मिकदार खुराक ये देखिएगा सिर्फ इतनी है, सुबह शाम। आप अपने पास कापी पेंसिल अपने पास रख लें। नुस्खा मैं आपको बता देता हूँ। साल मिस्री 3 तोला, साल पंजा 3 तोला, रेगमाही 3 तोला, जुंद बदस्तर 3 तोला, मूसली सफ़ेद 3 तोला, ज़ाफ़रान 6 माशे, कुश्ता चांदी 6 माशे, कुश्ता मरजान 6 माशे, कुश्ता सदफ 6 माशे और कुश्ता सदफ पहले बता दिए वो भी 6 माशे। इसके अलावा बाकी अद्वियात सतावर 5 तोला, मूसली स्याह 5 तोला, शिकाकल मिस्री 5 तोला, अकल का 3 तोला। ये तमाम अद्वियात बारीक पीस कर कपड़े छान करके कुश्ता जात इनमें मिला कर और सबसे आखिर पर छिलका इसबगोल 5 तोला, वो बाद में सबसे आखिर पर छिलका इसबगोल मिला लें ताकि आपकी मेथी की सलाह होती रहे। ये तमाम अद्वियात बारीक पीस कर कूट छान के इस शक्ल में आपकी मेडिसिन मिलेगी जो मैं आपको सामने दिखा रहा हूँ। ये मेडिसिन की शक्ल, असल मेडिसिन की शक्ल तैयार होती है। अगर आपको मेडिसिन बनाने में दुश्वारी हो या खालिस अद्वियात आपको ना मिल सकें तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता करके घर बैठे आप मेडिसिन फ्री होम डिलीवरी के हिसाब से पाकिस्तान में, जो कि बाहर के ममालिक के जितने भी दोस्त अहबाब हैं उनके लिए पार्सल के चार्जेस अलग होंगे। अल्लाह ताला आपका हमारा हामी नासिर। हर्बल HD TV की जानिब से आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आपसे गुजारिश है कि सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें
اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ ناظرین، آج کا ہمارا موضوع ہے بے اولادی۔ جو لوگ شادی کرانے کے بعد اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں، ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو اولاد نبینہ عطا فرمائے، دلی دعا ہے، تاکہ کوئی بھی شخص شادی شدہ کوئی شخص بھی اولاد کی نعمت سے محروم نہ ہو۔ تو بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ انتہا درجے گرم غذا کھانے سے، بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ مینسز کی حالت میں کام کر لینے سے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ باہر یعنی کہ انتہا درجے گرم ماحول میں رہنے کی وجہ سے بھی مینسز آپ کے ڈیڈ ہو سکتے ہیں۔ اور کیونکہ ایک الگ نوعیت ہمارے سامنے وہ بھی آئی ہے کہ بعض اوقات اگر انسان کو کوئی بیماری کا سامنا کرنا پڑ جائے تو گرم انتہا درجے گرم ادویہ کھانے سے بھی سیمن ڈیڈ ہو جاتے ہیں۔ یہ صورتحال بہت کم دیکھی گئی ہے، باقی جو صورتحال پہلے میں نے آپ کو بتائی وہ زیادہ تر دیکھی گئی ہے۔ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ کورس کتنا استعمال کرنا ہے، کتنے دن استعمال کرنا ہے، کس کوالٹی کا آپ نے استعمال کرنا ہے، یہ میں آپ کو واضح طور پر بتانا چاہتا ہوں۔ ہمارے پاس دو قسم کے ادویات ہیں، ایک یہ گولڈن سیمن کورس، ایک یہ گولڈن سیمن کورس۔ جو لوگ نارمل حیثیت کا حامل ہیں، جو کہتے ہیں کہ ہمارا علاج تھوڑا مؤثر ہو، اچھا ہو، ٹھیک ہو اور ہمارے اخراجات بھی تھوڑے کم ہوں، ان کے لیے یہ میں آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ دیکھیے گا، یہ میڈیسن ہے، یہ ناظرین 40 دن کا کورس ہے۔ ایک ہی دوا آپ کو استعمال کرنا پڑے گا، پھر آپ اپنی مرضی کے مطابق جہاں آپ رہتے ہیں، جہاں آپ کی لیبارٹری کے ساتھ آپ کا لنک ہے، وہیں آپ رپورٹ کریں۔ اللہ کے فضل سے آپ کو مکمل سیمن مکمل ایکٹیو ہوں گی، جو کہ میڈیکل رپورٹ کے مطابق جتنی چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ نسخہ تھوڑا کاسٹلی ہے۔ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم اچھے خرچہ افورڈ کر سکتے ہیں، پیسے کی کوئی پرابلم نہیں ہے، نسخہ اچھا ہونا چاہیے، یہ دیکھیے گا، یہ تھوڑا مہنگا نسخہ ہے۔ اس میں کچھ تو چاندی ہے، کچھ تو مرجان ہے، کچھ تو صدف ہے، یعنی کچھ تو جاتے ہیں۔ یہ تھوڑا زڑ کے اعتبار سے بہت تیزی سے زڑ دے گا، اور ادویات کی قیمت کے لحاظ تھوڑا مہنگا لازمی ہے، مگر زڑ میں بے مثال اپنی مثال آپ رکھتے ہیں۔ تو ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ آپ جو بھی نسخہ لینا چاہیں سکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، آپ اپنی کنڈیشن بتائیں، کنڈیشن کے مطابق آپ کو آپ کے ہاں ایڈریس کے مطابق آپ کو نسخہ فراہم کر دیا جائے گا۔ ناظرین، آپ سے گزارش یہ ہے کہ جب آپ میڈیسن استعمال کریں تو اپنی مرضی کے مطابق جہاں بھی لیبارٹری کے مطابق رپورٹ کروائیں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل پر سے، اللہ تعالیٰ کے رحم سے آپ کو مکمل رزلٹ ملے گا۔ اور یہ بھی ایک میں آپ کو بات بتانا چاہتا ہوں، مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا اس بات پر ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی کوئی بیماری پیدا نہیں کی جس کا اس دنیا میں علاج نہیں ہے۔ وہ ناظرین جو پاکستان میں ہیں یا پاکستان سے باہر ہیں، جہاں بھی بیٹھے ہیں، آپ ایک بار فون کریں، میڈیسن آپ تک پہنچ جائے گی، اور جو کہ دونوں میڈیسن میں سے جو بھی آپ لینا چاہیں دونوں آپ کو مل سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا ہمارا حامی ناصر، اپنا خیال رکھیے گا۔